बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ये दुआ मेरे साथ सिर्फ एक बार पढ़े। इस दुआ को दुआए मुश्किल कुशा भी कहते हैं। ये दुआ हर मुश्किल को मिनटों में खत्म कर देती है। तो प्यारे दोस्तों, ये दुआ रिस्क की तंगी को भी खत्म करती है। अल्लाह का फजल करम हासिल करने के लिए, रिस्क में वसअत और बरकत के लिए आप ये दुआ मेरे साथ मिलकर एक मर्तबा पढ़ लें। या रहीम या रहमान या जावल मुस्तजिरीन या वलियल मुमिनीन ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम या हन्नानु या मन्नानु या हल्लल मुश्किलात रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिलखैर या हफीज़ु या हफीज़ु या रक़ीबु या मुजीब या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या फत्ताह या खालिक या क़ाबिद या मालिक या बासित या रज़्ज़ाक़ या अलीम या अलीम या हलीम या करीम या खालिक या बारिअ या मुसव्विर या अल्लाह या हय्यु या क़य्यूम बिहक़्क़ि फसयकफ़ीकहुमुल्लाहु वहुव अस्समीउल अलीम या ज़ल जलालि वल इकराम या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ या अल्लाह या रहमान या रहीम या अजीज या जब्बार या मुतकब्बिर या मुसब्बिबल अस्बाब या मुक़ल्लिबल क़ुलूब थब्बित क़ल्बी अला दीनिक अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्रि व मिन अज़ाबिन नार वमिन फितनतिल महया वल ममात वमिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत ला इलाहा इल्ला अंत अलैका तवक्कलतु व अंत रब्बुल अर्शिल अज़ीम रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا
وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ولمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الغني العظيم، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. أستغفر الله ربي وارحمني، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. سبحان رب العالمين، سبحان الجبار المتكبر. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين.